बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आजकल के इस मसरूफ़ दौर में हर इंसान किसी न किसी मुश्किल या मसले का शिकार होता है और उसका नतीजा ये होता है कि इंसान डिप्रेशन या टेंशन में चला जाता है या फिर किसी और को टेंशन देने लगता है, यानी लड़ाई झगड़ा। उसका बेहतरीन हल ये है कि जब भी कन्फ्यूजन हो कि मैं क्या करूं या इस मसले का क्या हल होगा, उसके लिए ज़रूरी है कि दो काम में से कोई एक काम कर ले या दोनों करे, या तो इस्तिखारा करे या मशवरा कर ले। तो आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जब आप किसी से मशवरा करने लगें तो आपको किस शख्स से मशवरा करना चाहिए, और अगर कोई आपसे मशवरा ले तो आपको किन 4 बातों का ख्याल रखना चाहिए। छोटा छोटा जो मसला होता है ना, घर में रहते हुए छोटी छोटी इंसान चीज सोचता रहता है। कुछ लोग तो ऐसे होते हैं जिन्हें हर वक्त ही सोचने की आदत होती है। कोई भी मसला हो उन्होंने सोचना है, समझना है, उसके बाद करना है। इसका हल यही है कि किसी समझदार बंदे से छोटी मोटी परेशानी मशवरा ले लिया करे, उससे आपकी आधी टेंशन खत्म हो जाती है। अगर आपको अच्छा मशवरा मिल जाए तो यकीन करें कि आपके मसले का ऐसे समझ लें कि आधा हल तो हो गया, अब आधा उसके ऊपर अमल करना बस लाजिम है, नतीजा अल्लाह के हवाले। एक बात मैं कहूँगी कि आप सब लोग अपनी जिंदगी में मशवरे को बहुत ज्यादा अपनाएं और मशवरे की आदत डाल लें। जब भी आपने किसी से मशवरा करना हो तो सबसे पहले आप ये देखें कि जिस बंदे से आप मशवरा कर रहे हैं वो इस काबिल भी है कि उससे मशवरा किया जाए या ना किया जाए। इसका मतलब ये है कि मामले की नौयत को समझकर उसी बंदे से मशवरा करें जो उस मामले को सही तरह भांप सके। आपको कहीं पेन है, दर्द है, कोई परेशानी है तो आप डॉक्टर के पास जाएंगे, ना कि किसी इंजीनियर के पास। और अगर आपसे कोई मशवरा लेने आए तब आपका फर्ज ये बनता है आप उसको तभी मशवरा दें जब आप उस चीज के बारे में जानते हो। मतलब कोई भी आपसे आके अपना मसला डिस्कस करे और वो आपकी फील्ड का नहीं है या आपको समझ नहीं आ रही, तो बजाय इसके कि कोई उल्टा सीधा मशवरा दें, आप उसे कह दें कि ये मेरी समझ में बात नहीं आ रही, कहें कि आप किसी और के पास जाएं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मशवरा एक अमानत है, तो आप उसको अमानत समझा करें। दूसरी बात यह कि अगर आपसे कोई मशवरा लेने आ जाए और आप वाकई इस काबिल समझते हैं खुद को कि आप मशवरा दे सकते हैं, तो फिर बहुत अच्छा और सही मशवरा दें। इस तरह कि आप खुद को सोचें कि अगर मैं ये कर रही होती या कर रहा होता तो मैं क्या करता, और वही मशवरा आप उसको दें। मशवरा एक अमानत होती है, जैसे कोई आपके पास पैसे रखवाए और आप उसके पैसे उठा के तो आपने खयानत कर दी। इसी तरह अगर आपको आपका दिमाग सही काम कर रहा है लेकिन आपने कुछ बात छुपा ली और कुछ मशवरा सही दिया, आधा दिया, या अगले को पूरी बात नहीं समझाई, तो ये भी इसी तरह कर दिया जैसे आपने पैसों की में खयानत कर दी। आपने अपना काम करके थोड़ा सा मशवरा दे दिया, सही से उसको क्लियर न किया, आगे अगला बंदा चाहे गड्ढे में गिर जाए आपकी बला से। तो ऐसा नहीं करना, पूरी हमदर्दी, नेक नियती और सोच समझ कर मशवरा देना है। मशवरे की अहमियत ही दीन में और दुनिया में इसीलिए है कि आप दूसरे के लिए बहुत पॉजिटिव और अच्छा होकर सोचें। अगर हम लोग मशवरों में खयानत करना शुरू कर दें तो मशवरे की वो अहमियत ही नहीं रहेगी। जबकि हम इस वीडियो में ये बताना चाह रहे हैं कि मशवरा बहुत जरूरी है। आपकी जिंदगी के आधे मसाइल मशवरों से हल हो सकते हैं। और मशवरा देते हुए ये नहीं सोचना कि अगले को ये मेरी बात पसंद आ रही है या नहीं आ रही। आपको लग रहा है ना कि ये इस काबिल नहीं है या ये गलत फैसला करने जा रहा है, आप उसको वहीं टोक दें। कोई भी हो, ये नहीं सोचना कि मेरी बात उसको बुरी लग सकती है, क्योंकि आपको पता है कि उसका नुकसान हो जाएगा। तो नुकसान से बचाने का यही तरीका है कि जो है सच बता दें। ऐसे ट्रायल के लिए कोई मशवरा ना दें कि हाँ ठीक है ऐसे कर लो। तीसरी बात का ख्याल ये रखना है कि आपने उसमें राजदारी रखनी है, यानी कोई आपके पास मशवरा लेने आए तो उसका वावेला नहीं मचाना, किसी और को नहीं बताना। मिसाल के तौर पर ये अक्सर रिश्तों में ऐसे होता है कि जब इंसान किसी घर में रिश्ता करने जाता है तो उसके बारे में, उस इंसान के बारे में दूसरे इंसानों से मशवरा करता है, पूछता है कि ये फलां लड़का या लड़की कैसे हैं, फलां लोग कैसे हैं। तो ऐसे मामलात में आपने ये नहीं कहना कि वो आपके बारे में पूछगछ कर रहे थे या कुछ, बल्कि ऐसे मामलात में आपको इजाजत है कि आप दूसरे इंसान की बुराइयां भी बताएं। वैसे अगर इस्लाम में ये है कि आप किसी की बुराई उसके पीछे ना करें, लेकिन जब किसी के साथ कोई कारोबार कर रहा हो, रिश्ता कर रहा हो, लेन देन का मामला हो और वो आपसे मशवरा लेने आ जाए, आप उसे सही सही बताएं कि ये बंदा कैसा है, ये घर वाले कैसे हैं, इसके साथ कारोबार करना चाहिए नहीं करना चाहिए, और उसके बारे में किसी और को बिल्कुल भी नहीं बताना। और हाँ, मशवरा करते हुए ये नहीं देखना कि फलां शख्स मुझसे बड़ा है या छोटा है, इस चीज से कोई फर्क
فرق نہیں پڑتا، بس اہل عقل سمجھتے ہوں آپ اسے، آپ یہ سمجھتے ہوں کہ ہاں یہ اس قابل ہے، مجھے صحیح مشورہ دے سکتا ہے، تو آپ بلا شبہ اس سے مشورہ کریں، لیکن کہ جو بڑا ہو اس سے مشورہ کریں، پھر جو آپ کے ہم عمر ہوں ان سے کریں، لیکن اگر کوئی چھوٹا آپ کو زیادہ سمجھدار لگتا ہے تو اس سے بھی کریں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے چچا حضرت عباس کی عمر میں کچھ زیادہ فرق نہیں تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا کہ آپ بڑے ہیں یا میں؟ ان کا مقصد تھا کہ عمر میں، لیکن حضرت عباس نے کہا کہ ویسے تو آپ بڑے ہیں لیکن عمر میں آپ سے بڑا ہوں، رتبے کے لحاظ سے، سمجھ کے لحاظ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم بڑے ہیں۔ مطلب یہ کہ سمجھداری کا جو لیول ہوتا ہے وہ عمر سے نہیں ہوتا، ہاں عمر سے یہ ہے کہ تجربہ زیادہ ہوتا ہے، اسی لیے بڑے اور چھوٹے سب سے مشورہ کر لینا چاہیے۔ اچھا ایک بات یاد رکھیں کہ جو آپ کو مشورہ دے رہا ہو، آپ اگر مشورہ لینے والے ہیں تو اس چیز میں آپ نے بالکل نہیں آنا کہ یہ جو مشورہ دے رہا ہے میں نے اس پہ بس عمل کرنا ہے۔ یہ اسلام میں اختیار ہے کہ آپ کی مرضی آپ مشورہ قبول کریں یا نہ کریں، ہاں مشورہ کریں ضرور لیکن اسی پہ عمل کرنا آپ کی اپنی اختیار میں ہے، آپ اپنی مرضی سے اپنی طبیعت سے اس پر عمل کریں یا نہ کریں۔ اور جو مشورہ دے رہا ہو وہ بھی یہ نہ سوچے کہ میں مشورہ تھوپ رہا ہوں، بلکہ وہ واضح سمجھا دے، اگلے کی مرضی وہ مشورہ لے یا نہ لے۔ اس بارے میں آپ کو ایک مزے کا واقعہ بتاتی ہوں۔ ایک صحابیہ تھی حضرت بریرہ رضی اللہ عنہا، یہ پہلے ایک باندی تھی، بعد میں مسلمان ہو گئی تھی۔ ان کے آقا نے ان کا نکاح حضرت مغیث رضی اللہ عنہ سے کر دیا۔ شریعت کا اصول یہ ہے جب کوئی عورت باندی ہوتی ہے تو آقا کو اس کا اختیار ہوتا ہے، وہ اس کا ولی ہوتا ہے، سرپرست ہوتا ہے کہ وہ اس کا کہیں بھی نکاح کر دے۔ تو انہوں نے اپنا یہ اختیار استعمال کرتے ہوئے ان کی شادی کر دی اور کچھ عرصے بعد آقا نے ان کو آزاد کر دیا۔ اور شریعت کا دوسرا حکم یہ ہے اگر کوئی باندی آزاد ہو تو اس کے بعد وہ حق رکھتی ہے، اگر وہ اپنا نکاح برقرار رکھنا چاہے تو رکھ سکتی ہے، اگر آزادی اختیار کرنا چاہے تو کر سکتی ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی شریعت کا یہ حکم حضرت بریرہ رضی اللہ عنہا کو بتا دیا کہ اب تمہارے اختیار میں ہے، تم چاہو تو اپنے شوہر کے ساتھ رہو اور چاہو تو الگ ہو جاؤ۔ حضرت بریرہ رضی اللہ عنہا اپنے شوہر سے خوش نہیں تھی، اسی لیے انہوں نے علیحدگی کا فیصلہ کر دیا۔ انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ میں علیحدگی اختیار کرنا چاہتی ہوں، لیکن ان کے شوہر حضرت مغیث رضی اللہ عنہ کو ان سے بہت محبت تھی، وہ یہ چاہتے تھے کہ حضرت بریرہ رضی اللہ عنہ یہ نکاح ختم نہ کریں۔ حضرت عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں کہ وہ منظر ابھی تک میری آنکھوں کے سامنے ہے کہ مدینے کی گلیوں میں حضرت مغیث حضرت بریرہ رضی اللہ عنہ کے پیچھے جا رہے ہوتے تھے اور ان کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہوتے تھے اور ان سے کہہ رہے ہوتے تھے کہ خدا کے لیے میرے ساتھ نکاح کو ختم نہ کرو، لیکن حضرت بریرہ رضی اللہ عنہ نہیں مان رہی تھی۔ بالآخر حضرت مغیث رضی اللہ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے آ کر درخواست کی کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ حضرت بریرہ میرے ساتھ نکاح ختم نہ کریں، لیکن ان کا ارادہ نکاح ختم کرنے کا ہے، آپ میری کچھ سفارش فرما دیں۔ اب آپ دیکھیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ سمجھدار کون ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بریرہ رضی اللہ عنہ کو بلایا اور ان سے فرمایا کہ تم ان کے ساتھ نکاح کیوں برقرار نہیں رکھنا چاہتی، اس نکاح کو برقرار رکھو۔ اب آپ حضرت بریرہ رضی اللہ عنہ کی سمجھ کو دیکھیں، انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ یا رسول اللہ، یہ جو آپ فرما رہے ہیں کہ اس نکاح کو برقرار رکھوں، یہ آپ کا مشورہ ہے یا حکم؟ اگر حکم ہے تو میری مجال ہی نہیں کہ میں اس حکم کو ٹال سکوں، پھر تو یقیناً میں آپ کے اس حکم کو مانوں گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ میرا حکم نہیں ہے بلکہ مشورہ ہے۔ اب اسلام میں ہر مسلمان کو یہ اجازت ہے کہ وہ چاہے تو کسی کے مشورے پر عمل کرے، چاہے تو نہ کرے۔ انہوں نے بھی اپنے اس حق کو استعمال کیا، لیکن حضرت بریرہ رضی اللہ عنہ نے عرض کیا کہ پھر تو میں آزاد ہوں کہ اس مشورے کو قبول کروں یا نہ کروں۔ بات یہ ہے کہ ان کے ساتھ میری زندگی گزارنی مشکل ہے، اسی لیے میں ان سے علیحدگی اختیار کرتی ہوں۔ آپ نے فرمایا کہ ٹھیک ہے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ اچھا مشورہ کون دے سکتا تھا، یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑی عظیم ہستی کون ہے؟ لیکن آپ نے بھی اپنے مشورے کے باوجود ان کے فیصلے کا احترام کیا اور فرمایا کہ ٹھیک ہے۔ تو اصل مقصد یہ ہے کہ دو گھنٹے ایک دوسرے سے حال احوال بانٹنے اور اپنے دکھڑے سنانے کی بجائے اچھے سمجھدار بندے کو ڈھونڈ کر اگر آپ صحیح مشورہ لینا شروع کر دیں اور ان پر تھوڑا ہی صحیح لیکن عمل کرنا شروع کریں تو پریشانیاں ختم ہونا شروع ہو جائیں گی۔